अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक दो दिन का वक्फा देकर वीलॉग करने का एक फ़ायदा तो ये होता है कि बात करने के लिए दो तीन अच्छे टॉपिक्स जमा हो जाते हैं। डेवलपमेंट्स ऐसी आती हैं, पॉलिटिकल भी और दूसरी भी, कि फिर उसमें दिलचस्पी बरकरार रहती है। तो आज तीन ऐसे टॉपिक्स हैं जिन पर बात की जा सकती है। जिनमें एक तो है मुझे क्यों निकाला का मुकाफ़ात अमल, और उस पर अगरचे जवाब तो एक पेश किया जा रहा है, लेकिन जो पब्लिक रिएक्शन है वो उस जवाब को तस्लीम नहीं कर रहा, और वो क्या कह रहा है और क्यों कह रहा है और हुआ क्या है, इस पर तफसीली बात करेंगे। दूसरा है जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा ने हॉस्पिटल से पैगाम दिया है मिलिट्री हॉस्पिटल और आवाम के लिए। वो बड़ा अहम पैगाम है और वो अपने उनके एक्सपीरियंस पर बेस्ड है। उसमें उन्होंने क्या पैगाम दिया है ये आपको सुनवाएंगे। और तीसरा है जी, कश्मीर में वज़ीर आज़म की नामज़दगी, बड़ी सिंबॉलिक नामज़दगी है उस तनाज़र में जब कश्मीर का तस्फ़िया जो है उसको एक हल की तरफ, जिसको ये हल कह रहे हैं, ले जाने की कोशिश की जा रही है। और अगर हम 1971 में जाएं तो एक नाम न्याज़ी बड़ा अहम था, और आज फिर एक न्याज़ी का बतौर वज़ीर आज़म तकर्रर हो गया है। ये क्या अलामती तकर्रर है, इस पर भी हम बात करेंगे तफसील से। नाज़रीन, मुझे क्यों निकाला? वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ तो ये सवाल पूछते चले गए, लेकिन उन्होंने उसका जवाब नहीं दिया और अवाम ने भी नहीं दिया। लेकिन शायद उन्हें इल्म था कि उन्हें क्यों निकाला। और ये सवाल अभी वज़ीर आज़म की ज़ात से मंसूब चला ही आ रहा था कि इस दौरान बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई। वो जो सबसे बड़ा सर का ताज था पिछली हुकूमतों का, जरदारी साहब ने शुरू किया और नवाज़ शरीफ ने उसको तमाम तर मुखालफतों और मुज़ाहमतों के बावजूद बड़ी स्पीड से आगे बढ़ाया। उसको पहला झटका ये लगा पीटीआई की गवर्नमेंट आने से। और फिर ये सी पैक का मामला स्लो डाउन हुआ, और फिर मज़ीद स्लो डाउन तब हुआ जब जनरल आसिम, रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा साहब को इसका सी पैक का चेयरमैन मुकर्रर किया गया, और सी पैक को एक अथॉरिटी बनाकर ऑर्डिनेंस के ज़रिए उनको चेयरमैन मुकर्रर किए जाने पर चाइना ने, जिसका ये बेसिक चाइल्ड है सी पैक, जो उस पर अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट कर रहा है, थोड़ी बहुत नहीं, बेतहाशा इन्वेस्टमेंट, 50-60 अरब से ज़ायद की इन्वेस्टमेंट है जो हो चुकी है और मज़ीद होनी है। तो उसको बड़े तहफ़्फ़ुज़ात थे। उसको तहफ़्फ़ुज़ात इस बात पर थे कि इस सी पैक, ये जो सी पैक है, जो चाइना के लिए पाकिस्तान में एक गेटवे ओपन करता है टू द रशियन स्टेट्स और मुख्तलिफ ममालिक को और गर्म पानियों तक रसाई को, वो कबूल नहीं थी अमेरिका को। और अमेरिका उसके रास्ते में बड़ी शदीद रुकावट था, है और रहेगा, कोशिश कर रहा है। तो जब जनरल आसिम बाजवा साहब को चेयरमैन सी पैक लगाया गया तो चाइना की जानिब से यही एतराज़ आया कि जो मेरे इस प्रोग्राम का दुश्मन मुल्क है, इन साहब के तमाम जो ज़ाती इंटरेस्ट हैं वो उसी मुल्क से वाबस्ता हैं। इनकी फैमिली अमेरिका में है, इनके कारोबार सारे अमेरिका में, और कारोबार का इंकशाफ एक साफ़ी ने अपने वीलॉग में डॉक्यूमेंट्री प्रूफ्स के साथ किया। और वो उनकी 99 पिज़्ज़ा फ्रेंचाइज पापा जॉन्स के नाम से थी, जो उन्होंने जो वो मंजर आम पर लाए। और लेकिन उन्होंने अगरचे ये दावा नहीं किया कि ये कोई नाजायज़ ज़राए से, ये ब्लैक मेलिंग से, ये उन्होंने दावा नहीं किया। उन्होंने कहा कि मैंने तो ये निशानदेही की है कि ये हैं। अब जो चीज़ सामने आई है उसकी आप तहकीकात करें कि इतने बड़ी मालियत की 90 फ्रेंचाइज कंपनी एक सरकारी मुलाजिम की मिल्कियत कैसे हैं, और वो भी अमेरिका जैसे मुल्क में। तो लेकिन उसकी कोई तहकीकात नहीं हुई, और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने एक जुमले में कि मैं जानता हूँ आप करप्ट नहीं है कहकर उन्हें सादिक और अमीन करार देकर सी पैक का चेयरमैन नामजद कर दिया, और एक सी पैक अथॉरिटी बनाई एक ऑर्डिनेंस के ज़रिए, जिसमें सी पैक अथॉरिटी को एहतसाब से भी मुस्तस्ना करार दिया गया, यानी नैब की दस्तरस में वो नहीं आता था। इस पर भी बहुत ले दे हुई। बहरहाल अवाम चीखती रहे जितनी मर्जी, क्या फ़र्क पड़ता है।
चाइना भी चूँ चाँ करता रहा, उसको ये तसल्लियाँ दिलाते रहे कि नहीं नहीं हम इसको लेके चलेंगे, ये पाकिस्तान के इंटरेस्ट में है, या पाकिस्तान का मुफाद है, वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन जो ब्रेक लगी उसको, वो तब लगी जब दासू डैम प्रोजेक्ट पर काम करने वाले 9 चीनी इंजीनियर्स एक धमाके में उड़ा दिए गए। किसने उड़ाए, ये एक क्वेश्चन है जिस पे तहकीकात हो रही है, और तहकीकात ख़ुद चाइना की अपनी टीम आके कर रही है। हालांकि पाकिस्तान ने तो इस हादसे को होते ही गैस सिलेंडर का हादसा करार दे दिया था। पहले तो ये कहा गया कि ब्रेक फेल होने से वो जो गाड़ी है वो खाई में जा गिरी और उसका सिलेंडर फट गया। ये एक ऐसा कोई अहमकाना सा बयान था कि पहली बात ये कि वो खाई में नहीं गिरी थी। दूसरी बात ये कि क्या वो उस पहाड़ी दुश्वार गुजार इलाके में सीएनजी वाली कोच उन वीआईपी हाई सिक्योरिटी पर्सनैलिटीज़ को लेके मूव करती थी। तो ये जब इस पर क्वेश्चन आए, और ख़ास तौर पर चाइना ने इंतहाई गुस्से में अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट है, ये ऐसे नहीं जाएगी, तब जाके कहीं इनको थोड़ा सा झटका लगा और इन्होंने कहा कि नहीं नहीं हम तहकीकात करवाते हैं, ये हमारी इब्तदाई इत्तलात थी। और अगर चाइना चाहे तो वो ख़ुद अपनी टीम भेजे और तहकीकात करे। फिर पहले इन्होंने जाके चाइना को इत्मीनान में लेने के लिए एक वज़ीर ख़ारजा साहब ने चाइना के दौरे का प्रोग्राम बनाया, लेकिन वो चाइना ने इस्तकबाल करने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से वो डिले हुआ और दोबारा चाइना को कुछ यकीन दहानियाँ करवाई गई। उसके बाद फिर वो एक दौरा हुआ, और उस दौरे के बाद ये कहा गया कि सी पैक पर काम जारी रहेगा। लेकिन मैंने अपने पिछले वीलॉग में भी ये कहा था कि ये काम अगर जारी रहेगा भी तो उन्हीं शराइत पर जारी नहीं रहेगा। पहले तो ये कि नए इंजीनियर्स आएंगे और वो जो भी टाइम लेना है लेंगे, लेकिन उसके अलावा भी कुछ चेंजेस के बग़ैर काम जारी रहना मुमकिन नहीं है। और वो हुआ। अब ये जो एक तो पाकिस्तान के अंदर ही जो कायमा कमेटी है वो ये सवाल कर रही थी बार बार कि जो सी पैक ऑर्डिनेंस है जिसके तहत ये अथॉरिटी कायम की गई, वो ऑर्डिनेंस लैप्स हो गया और वो कानून नहीं बना। तो उस ऑर्डिनेंस के लैप्स होने के बाद ये अथॉरिटी भी चल रही है, उसका चेयरमैन भी चल रहा है, अमला भी चल रहा है, और वो लाखों रुपए तनख्वाह भी ले रहे हैं। किस कानून के तहत बताया जाए, लेकिन ज़ाहिर है हमारी जो कायमा कमेटियाँ और हमारी अवाम इनकी तो औकात ही के। बहरहाल फिर अचानक खबर आई कि चेयरमैन सी पैक आसिम सलीम बाजवा साहब अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए हैं। ख़बर तो यह है कि वो मुस्ताफ़ी हो गए हैं, लेकिन जानने वाले, देखने वाले, समझने वाले, शऊर रखने वाले सब समझते हैं कि ये वो कौम है, हमारी जर्नल्स जो हैं वो ये जो जान दे देते हैं, इस्तीफ़े नहीं देते, और ये कहते हैं कि ये वर्दी नहीं उतरेगी, ये हमारी सेकंड स्किन है, वगैरह वगैरह। बहरहाल अगर उन्होंने इस ख़ुद मुस्ताफ़ी होना होता तो इतने जो पहले प्रेशर आए थे और सब कुछ हुआ था उस पर मुस्ताफ़ी हो जाता। अभी हाल ही में थोड़े दिन पहले उनका बयान आया कि इतना हमारे पास रकबा है और हम इस पर मिर्चें काश्त करेंगे और उसको एक्सपोर्ट करेंगे। ये तो इमरान खान साहब वाला दौरा सबको पड़ा हुआ है, कभी कोई मक्खियाँ पाल रहा है तो कोई बकरियाँ पाल रहा है, तो कोई मिर्चें काश्त कर रहा है, तो कोई भांग उगा रहा है। यही चल रहा है मईशत आजकल। पाकिस्तान की इन्हीं लाइन्स पर चल रही थी। और लेकिन एक मुसद्दक़ा इत्तला ये भी थी कि कुछ एक हफ़्ता पहले तकरीबन बाजवा साहब ने एहसन इकबाल साहब के दौर के एक ब्यूरोक्रेट को बुलाकर ये कहा था कि मुझे ब्रीफ़ करें कि मैं इसकी बेहतरी के लिए क्या कर सकता हूँ। अभी एक हफ़्ता पहले वो ये सिर्फ पूछ रहे थे कि मैं इसकी बेहतरी के लिए क्या कर सकता हूँ। उनको जो भी ब्रीफिंग मिली होगी, ज़ाहिर है हमें तो उसका इल्म नहीं है, लेकिन ब्रीफिंग मिली। लेकिन उसके एक हफ़्ते के बाद कुछ करने के बजाय उन्होंने मुस्तफ़ी होना मुनासिब समझा। अब ये क्या वो मुस्तफ़ी हुए हैं या चाइना के मुतालबे पर उनसे इस्तीफ़ा ले लिया गया? क्योंकि चाइना किसी सूरत भी एक ऐसे आदमी के साथ काम करने के लिए तैयार नहीं था जो कि एक तो रिटायर्ड फ़ौजी है, दूसरा ऊपर से फ़ौजी होना चाहिए इतना उसके लिए नाकाबिल कबूल ना हो, लेकिन दूसरा ये कि उसके तमाम इंटरेस्ट, फैमिली इंटरेस्ट और बिज़नेस इंटरेस्ट उस मुल्क में है जिसका जो चाइना का भी और सी पैक का भी दुश्मन मुल्क समझा जा रहा है। लिहाजा कहा और समझा यही जा रहा है नाक़दीन की जानिब से कि पाकिस्तान की तो सारी अवाम भी अगर सड़कों पर आ जाती है तो शायद इस्तीफ़ा ना वो देते और ना लिया जाता। ये डंडा चाइना ही की तरफ से आया। बहरहाल जो नेक्स्ट जो भी हुआ डंडा आया या इन्होंने फ़ैसला किया, बाजवा साहब अब चेयरमैन सी पैक नहीं रहे,
اور وہ وزارت اطلاعات میں جو ان کا جوائنٹ عہدہ تھا وہ بھی فارغ ہو گیا. اب آج کل وہ مکمل طور پر فی الحال فارغ ہیں. اب یہ دیکھتے ہیں کہ وہ کوئی نیکسٹ عہدہ لیتے ہیں یا جا کے اپنی پزا امپائر سنبھالتے ہیں. تو نیکسٹ چیئرمین بھی نامینیٹ ہو گئے ہیں اور وہ ہیں اینگرو کے اسد عمر صاحب کے ایک کلیگ. اور اس اپوائنٹمنٹ سے بھی جو یہاں کے شعور رکھنے والے لوگ ہیں پاکستان کے ناقدین وہ مطمئن نہیں ہیں اور ان کا خیال یہ ہے کہ اگرچہ یہ سول اپوائنٹمنٹ ہے لیکن اینگرو کا بندہ اسی لیے لگایا گیا ہے تاکہ اس سی پیک کو بغیر اعتراض کے بلاک کیا جا سکے. دیکھتے ہیں لیکن ظاہر ہے پیچھے چائنا ہے, وہ اپنا رقم اور اپنی اتنی بڑی انویسٹمنٹ ڈوبنے تو نہیں دے گا اور وہ اس کو چلائے گا. اللہ کرے یہ چلے, جس کے بھی ہاتھوں چلے یہ چلے. تو آگے جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ناظرین اس سے بھی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. دوسری جو آپ کو بتایا تھا کہ میسیج ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی لیٹسٹ اپڈیٹ تو یہ ہے کہ وہ اب روبہ صحت ہیں. انہیں ہاسپٹل لے جایا بھی احتیاطاً نہیں گیا تھا کیونکہ میڈیسن نے رسپونڈ کرنا بند کر دیا تھا اور وہ تھوڑا سا پیک لیول تھا کرونا اٹیک کا. بظاہر وہ ٹھیک نظر آ رہے تھے لیکن میڈیسن چونکہ رسپونڈ نہیں کر رہی تھی اس لیے احتیاطاً لے گئے تھے کہ اگر اچانک کوئی طبیعت میں گڑبڑ پیدا ہو جاتی ہے تو سنبھالا جا سکے. تو اللہ کا شکر ہے کہ وہ ہاسپٹل میں بھی ٹھیک رہے, ان کا آکسیجن لیول بھی ٹھیک ہے, 96+ ہو گیا ہے اور وہ حشاش بشاشیں کھا پی رہے ہیں. انہوں نے اپنا ایک واٹس ایپ میسج بھیجا ہے جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ کرونا جو جنگ ہوتی ہے جنگ اس میں بھی لوگ مرتے ہیں اور یہ کرونا میں بھی لوگ مر رہے ہیں. جنگ محدود ہوتی ہے کچھ ملکوں تک اور محدود لوگ مرتے ہیں لیکن یہ کرونا تو ساری دنیا میں ہے اور اس سے کوئی بھی اس کے خطرے سے محفوظ نہیں ہے. باوجود اس کے کہ انہوں نے کہا کہ میری اور میری وائف کی عمر 60 سال ہے اور ہمیں تھینکس ٹو چائنا گورنمنٹ جنہوں نے یہ ویکسین بھیجی فوری طور پر اور 60 سال سے اوپر ہونے کی وجہ سے میری اور میری وائف کو وہ دونوں ڈوزز لگ چکی تھیں بر وقت. دونوں ڈوزز لگنے کے باوجود بھی یہاں پہ جو کرونا کا اٹیک ہے اس سے لوگ سیف نہیں ہیں کیونکہ جو ایس او پیز ہیں ان کو فالو نہیں کیا جا رہا, سوشل ڈسٹینسنگ نہیں کی جا رہی ہے, ہاتھوں کو سینیٹائز نہیں کیا جا رہا, دھویا نہیں جا رہا, ماسک کا استعمال نہیں کیا جا رہا. اور جو مسجدوں میں حال ہے عید پہ اور جمعوں کو کندھوں سے کندھا جوڑ کے نماز پڑھی جاتی ہے اور دوسری بازاروں میں رش ہے وغیرہ وغیرہ. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک تو یہ کہا ہے کہ لوگ اس کا جو علاج ہے وہ اس میں احتیاط ہی اس کا علاج ہے پہلا. تو تمام لوگ, تمام پاکستانی بالخصوص ایس او پیز کا خیال رکھیں, سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں اور جو اس کی پریونشن کی ہدایات ہیں, ہاتھ دھونا, ماسک پہننا, سینیٹائزر استعمال کرنا, اس پر سختی سے عمل کریں. اور دوسری بات جو انہوں نے کی ہے کہ یہ جو صورتحال ہے یہ جنگ سے بھی ابتر اور بدتر صورتحال ہے. ایسے میں آئین کے تحت عوام کا یہ بنیادی حق ہے کہ ان کی زندگیوں کا تحفظ کیا جائے اور زندگیوں کے تحفظ کے لیے ضروری ہے کہ ان کی ہاسپٹلس تک رسائی ممکن بنائی جائے. تو اس وقت پاکستان میں جتنے بھی اچھے ہاسپٹلز ہیں ان کا کہ میرا علاج تو قائد اعظم ہاسپٹل میں ہو رہا ہے لیکن پاکستان کا ہر شہری اس قدر مہنگا علاج افورڈ نہیں کر سکتا, لیکن یہ حق ہر شہری کا حق ہے کہ اسے اچھا علاج ملے. تو انہوں نے کہا ہے کہ جو ہمارے آرمی کے ہاسپٹلز ہیں, ملٹری ہاسپٹلز, ان میں علاج کی بہترین سہولیات ہیں, ان کو بھی عوام کے لیے کھولا جائے. ان کو عوام کے لیے کھولا نہ جانا جو ایک طبقاتی تفریق پیدا کرتا ہے, طبقاتی تفریق کا تاثر پیدا کر رہا ہے, اس کو ختم کیا جائے اور عوام کو بہتر سے بہتر علاج تک رسائی ہر ممکن حد تک ممکن بنائی جائے. یہ پیغام دیا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ہاسپٹل سے, قائد اعظم ہاسپٹل سے, جہاں وہ ابھی کچھ روز شاید 1-2 روز مزید احتیاطاً رہیں گے انڈر آبزرویشن. ناظرین تیسری ڈیولپمنٹ ہے کشمیر میں وزیر اعظم کی نامزدگی. بالآخر بیرسٹر سلطان محمود اور تنویر الیاس, بیرسٹر سلطان تنویر الیاس کی گردان کے بعد اچانک ایک نام آیا سامنے جو جس کے 2 مطلب لیے جا رہے ہیں. ایک تو نام وہ شروع ہوتا ہے عین سے, جو خان صاحب کا روحانی سورس ہے جہاں سے وہ انسپریشن اور لیتے ہیں اور آرڈرز ایکسٹریکٹ کرتے ہیں, یہی کہہ سکتا ہوں میں. ان کا کہنا یہ ہے کہ جب تک وہ
بڑے عہدوں پر عین سے شروع ہونے والے ناموں والے لوگ لگاتے رہیں گے، جیسے عثمان بزدار، عمران خان اور عبد القیوم وغیرہ وغیرہ، تب تو وہ 10 سال بھی حکومت کر سکتے ہیں۔ اور خان صاحب کا پورا پروگرام ہے مزید 5 سال حکومت، یعنی ٹوٹل 10 سال حکومت کرنے کا، اور ہو سکتا ہے شاید اس سے بھی زیادہ۔ تو وہ عین والے لوگ بھی انہیں بہت مل جاتے ہیں، اور عین والا ملا بھی ایسا ہے جس کے آخر میں ہے بھی لکھا ہوا نیازی، عبد القیوم نیازی نام اناؤنس کرتے ہوئے خان صاحب خود حیران ہو گئے، اور انہوں نے برجستہ کہا کہ یہ کشمیر میں نیازی کہاں سے آ گئے، میں خود حیران ہوں۔ اچھا، اس کے 2 مطلب ہیں۔ ایک تو یہ کہ اگر تو انہوں نے نامزد کیا ہوتا تو ان کو پہلے سے پتہ ہوتا نیازی ہے، وہ ایک دم اچانک اتنا حیران نہ ہوتے، یعنی انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ نام کس کا ان کے سامنے رکھ دیا گیا اچانک، اور جب انہوں نے اناؤنس کر دیا اور نیازی پر حیرت کا اظہار کیا تو پھر اس کو خود ہی کمپنسیٹ کیا کہ خیر اب نیازی ہر جگہ پھیل چکے ہیں، میں جانتا ہوں کہ نیازی اس وقت سب جگہ پائے جاتے ہیں۔ اس کی کنٹراڈکشن میں ایک ٹویٹ جاری ہوئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ نیازی خان نہیں ہے، یہ وہ والے نیازی نہیں ہیں، یہ وہ نیازی ہیں جو مقبوضہ کشمیر میں تھے اور بارڈر کراس کر کے یہاں آ گئے اور یہیں سیٹل ہیں، ذات کے خان نہیں ہیں۔ یہ پتہ نہیں وضاحت پیش کرنے کی ضرورت کیوں محسوس کی گئی، یعنی لیکن ایک تو میں نے بتایا کہ اس کی وجہ عین سے نام شروع ہونا تھا، دوسرے یہ کہ اس وقت جو کشمیر کا ایشو چل رہا ہے اس میں بہت زیادہ یہ بات آ رہی ہے کہ بھارت اپنا مقبوضہ کشمیر آئین میں ترمیم کر کے لے گیا، جس کے حصول کے لیے ہم کسی قسم کی کوئی کوشش نہیں کر رہے۔ ہم نے جو کوشش کرنی تھی کشمیر روڈ کا نام بدل کے سری نگر روڈ رکھنا، وہ ہم نے کر دیا۔ اب کر لے انڈیا حملہ ہم پہ کر سکتا ہے تو اتنی اگر اس میں ضرورت ہے تو بورڈ اکھاڑ کے لے جائے سری نگر کا، اور ہم پھر لگا لیں گے۔ دوسرا ہم یہ کر سکتے تھے کہ ہم ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو سکتے تھے، وہ ہم نے 2 جمعے کھڑے ہو کے دکھا بھی دیا، اس کے بعد ایک پودا بھی لگا دیا، انڈیا کر کے حملہ پودا لے جائے اکھاڑ کے لے جانا چاہتا ہے تو۔ اب جو کشمیر ہمارے پاس ہے، ہم نے اس کا کچھ کرنا ہے۔ اس کا ہم نے کیا کرنا ہے؟ اس کو ہم نے یا تو آزاد کرنا ہے، اور لیکن جو آزاد کرنے والا تو ہے لالی پاپ عوام کے لیے۔ جو فیصلہ ہو چکا ہے وہ اس کو پاکستان کا صوبہ بنانے کا ہے۔ اس کے لیے ہم اب سوچ رہے ہیں کہ کیا طریقہ اختیار کیا جائے، کہ کیا کشمیر اسمبلی میں ریزولوشن کے ذریعے اس کو پاکستان کے ساتھ الگ کر دیا جائے، صوبہ قرار دے دیا جائے، یا ریفرینڈم کروایا جائے، یا پاکستان کے آئین میں ترمیم لانی پڑے گی۔ یہ معاملات ابھی زیر غور ہیں، لیکن فی الحال عبوری طور پر شاید صوبہ بنانے کے لیے اس کو قرارداد یا ریفرینڈم کے ذریعے کام چلانے کی کوشش کی جائے گی۔ اس کے بعد ہوگا کیا؟ ناظرین، نیازی لفظ نیازی سمبل ہے 1971 میں جائیں تو سرنڈر کا، جو مشرقی پاکستان سرنڈر کیا تھا وہ جنرل نیازی صاحب نے کیا تھا، اور اس سرنڈر سیریمنی میں جو ڈاکومنٹ ہے اس پر سائن انہوں نے کیے تھے، جو پلٹن جو بھارت میں بھی اور بنگلہ دیش میں شاید تصویر لگی ہوئی ہے سائن کرتے تھے، وہ نیازی صاحب کی ہے۔ اور کشمیر کا وزیر اعظم عبد القیوم نیازی صاحب کو مقرر کر دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ حامی ناصر ہو پاکستان کا بھی، نئے پاکستان کا بھی اور نئے کشمیر کا بھی۔ مزید ڈیولپمنٹس تک کے لیے اجازت دیجیے راشد حبیب کو۔ روشن پاکستان نیوز سے چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔